नूरानी कायदा से शुरू करके पूरे कुरान की तिलावत के असबाब इस अंदाज में बनाए गए हैं कि आप 10 मिनट रोजाना देकर कुरान पढ़ना सीखने के साथ पूरा कुरान नाज़िरा खत्म भी कर सकते हैं। हर वीडियो सबक 10 मिनट पर मुश्तमिल है। आप पूरे कुरान के वीडियो असबाक स्क्रीन पर दी गई वेबसाइट या स्क्रीन पर दी गई एप्लीकेशन इंस्टॉल करके डाउनलोड कर सकते हैं। तख्ती नंबर 12 तशदीद। शद वाले हरफ को मुशद्दद कहते हैं। 3 दंदाने जो हैं इसको शद कहते हैं। और शद वाला हरफ अपने से एक मरतबा पहले वाले हरफ से मिलकर दूसरी मरतबा ख़ुद से पढ़ा जाता है। और उसकी मश्क ये है हमज़ा बा ज़बर अब बा ज़बर बा अब्बा, सख्ती के साथ ज़रा ठहर कर अब्बा। हमज़ा बा ज़बर अब बा ज़ीर बी अब्बी। हमज़ा बा ज़बर अब बा पेश बू अब्बू अब्बा अब्बी अब्बू। हमज़ा बा ज़ीर इब बा ज़बर बा इब्बा। हमज़ा बा ज़ीर इब बा ज़ीर बी इब्बी। हमज़ा बा ज़ीर इब बा पेश बू इब्बू इब्बा इब्बी इब्बू। हमज़ा बा पेश उब बा ज़बर बा उब्बा। हमज़ा बा पेश उब बा ज़ीर बी उब्बी। हमज़ा बा पेश उब बा पेश बू उब्बू उब्बा उब्बी उब्बू। हमज़ा बा ज़बर अब बा दो ज़बर बन अब्बन। हमज़ा बा ज़बर अब बा दो ज़ीर बिन अब्बिन। हमज़ा बा ज़बर अब बा दो पेश बुन अब्बुन अब्बन अब्बिन अब्बुन। हमज़ा बा ज़ीर इब बा दो ज़बर बन इब्बन। हमज़ा बा ज़ीर इब बा दो ज़ीर बिन इब्बिन। हमज़ा बा ज़ीर इब बा दो पेश बुन इब्बुन इब्बन इब्बिन इब्बुन। हमज़ा बा पेश उब बा दो ज़बर बन उब्बन। हमज़ा बा पेश उब बा दो ज़ीर बिन उब्बिन। हमज़ा बा पेश उब बा दो पेश बुन उब्बुन उब्बन उब्बिन उब्बुन। हमज़ा ता ज़बर ता ज़बर ता अत्ता। हमज़ा ता ज़बर ता ज़ीर ती अत्ती। हमज़ा ता ज़बर ता पेश तू अत्तू अत्ता अत्ती अत्तू। हमज़ा ता ज़ीर ता ज़बर ता इत्ता। हमज़ा ता ज़ीर ता ज़ीर ती इत्ती। हमज़ा ता ज़ीर ता पेश तू इत्तू इत्ता इत्ती इत्तू। हमज़ा ता पेश ता ज़बर ता उत्ता। हमज़ा ता पेश ता ज़ीर ती उत्ती। हमज़ा ता पेश ता पेश तू उत्तू उत्ता उत्ती उत्तू। हमज़ा ता ज़बर ता दो ज़बर तन अत्तन। हमज़ा ता ज़बर ता दो ज़ीर तिन अत्तिन। हमज़ा ता ज़बर ता दो पेश तुन अत्तुन अत्तन अत्तिन अत्तुन। हमज़ा ता ज़ीर ता दो ज़बर तन इत्तन। हमज़ा ता ज़ीर ता दो ज़ीर तिन इत्तिन। हमज़ा ता ज़ीर ता दो पेश तुन इत्तुन इत्तन इत्तिन इत्तुन। हमज़ा ता पेश
تا دو زبر تن اتن حمزہ تا پیش ات تا دو زیر تن اتن حمزہ تا پیش ات تا دو پیش تن اتن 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 حمزہ ثا زبر اث ثا زبر ثا اث حمزہ ثا زبر اث ثا زیر سی اثی حمزہ ثا زبر اث ثا پیسو اسو اث اثی اسو حمزہ ثا زیر اس ثا زبر ثا اس حمزہ ثا زیر اس ثا زیر سی اسی حمزہ ثا زیر اس ثا پیسو اسو اسا اسی اسو حمزہ ثا پیش اس ثا زبر ثا اسا حمزہ ثا پیش اس ثا زیر سی اسی حمزہ ثا پیش اس ثا پیسو اسو اسا اسی اسو حمزہ ثا زبر اث ثا دو زبر ثن اثن حمزہ ثا زبر اث ثا دو زیر سن اثن حمزہ ثا زبر اث ثا دو پیسن اثن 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 حمزہ ثا زیر اس ثا دو زبر ثن اثن حمزہ ثا زیر اس ثا دو زیر سن اثن حمزہ ثا زیر اس ثا دو پیسن اسن اثن اسن اسن حمزہ ثا پیش اس ثا دو زبر ثن اسن حمزہ ثا پیش اس ثا دو زیر سن اسن حمزہ ثا پیش اس ثا دو پیسن اسن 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 حمزہ جیم زبر اج جیم زبر جا اجا حمزہ جیم زبر اج جیم زیر جی اجی حمزہ جیم زبر اج جیم پیش جو اجو اجا اجی اجو حمزہ جیم زیر اج جیم زبر جا اجا حمزہ جیم زیر اج جیم زیر جی اجی حمزہ جیم زیر اج جیم پیش جو اجو اجا اجی اجو حمزہ جیم پیش اج جیم زبر جا اجا حمزہ جیم پیش اج جیم زیر جی اجی حمزہ جیم پیش اج جیم پیش جو اجو اجا اجی اجو حمزہ جیم زبر اج جیم دو زبر جن اجن حمزہ جیم زبر اج جیم دو زیر جن اجن حمزہ جیم زبر اج جیم دو پیش جن اجن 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 حمزہ جیم زیر اج جیم دو زبر جن اجن حمزہ جیم زیر اج جیم دو زیر جن اجن حمزہ جیم زیر اج جیم دو پیش جن اجن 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 ناظرہ قرآن پڑھنا سیکھنے کی ان ویڈیوز کے ساتھ حضرت مولانا محمد اکرم آوان رحمۃ اللہ علیہ کی فرقہ پرستی سے پاک، سمجھنے میں آسان اور موجودہ زمانہ کے مطابق بیان کی گئی قرآن کی تفسیر کے آڈیو بیانات بھی سنیں۔ یقین کریں یہ بیانات سن کر آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اللہ کے ذکر کا ایسا طریقہ سیکھیں
जिससे आपका दिल और जिस्म का हर जर्रा अल्लाह अल्लाह का जिक्र करने लग जाएगा। आप ये सब नाज़िरा कुरान के लिए बताई गई एप्लीकेशन इंस्टॉल करके या वेबसाइट से हासिल कर सकते हैं।